अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर आप फ़लसफ़े में दिलचस्पी रखते हैं तो आपने सुकरात का नाम ज़रूर सुना होगा। आज से 2500 साल पहले यूनान में जन्म लेने वाला सुकरात वो अजीम शख्स है जिसने फ़लसफ़े के वो असूल मुतारिफ़ करवाए जो दुनिया भर के किसी भी इलाके और किसी भी ज़माने पर लागू हो सकते हैं। सुकरात के पास इल्म और दानिश का वो प्याला था जिससे वो सारी ज़िंदगी लोगों की प्यास बुझाता रहा, लेकिन आखिरकार यही इल्म और दानिश का प्याला उसे जहर के प्याले तक खींच लाया। सुकरात को बचपन ही से सवाल करने का बहुत शौक था। उसने बचपन ही से अपने वालिदैन से ऐसे सवालात करना शुरू कर दिए थे जिनकी तवक्को किसी बच्चे से नहीं की जा सकती। उसने अपने बाप से, जो कि एक संग तराश था, सवाल किया कि आप एक बेशक्ल पत्थर को एक खूबसूरत शेर की शक्ल में कैसे ढाल लेते हैं। तो बाप ने उसे ऐसा जवाब दिया जिसने उसे बेहद मुतासिर किया। बाप ने कहा कि मैं शेर को पत्थर के अंदर कैद देख लेता हूँ और फिर औजारों की मदद से उसके गिर्द लिपटे पत्थर को यूं तोड़ता जाता हूँ कि शेर को कोई चोट ना लगे। सुकरात ने अपने बाप के जवाब से ये बात अखज़ की कि जो चीज़ ज़ाहिरी तौर पर हमें नज़र आती है, दरअसल उसमें कोई बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ छुपी होती है और इसका इन्हिसार हमारे ऊपर होता है कि हम उस चीज़ को देख पाते हैं या नहीं। सुकरात की माँ, जो कि एक दाई थी, रात में सुकरात को सुलाने के लिए यूनान के खुदाओं की कहानियाँ सुनाती। सुकरात ये कहानियाँ सुनकर परेशान हो जाता और माँ से सवाल करता कि खुदा आखिर एक दूसरे से हसद क्यों करते हैं, गुस्सा क्यों करते हैं और लोगों को सजाएं क्यों देते हैं, जबकि ये सिफात तो किसी आम इंसान की ही हो सकती हैं। सुकरात की माँ ऐसे सवालात पर सुकरात पर गुस्सा करती और डांट कर चुप करा देती, लेकिन सुकरात के दिमाग में जो सवाल पैदा हो जाते थे वो पूरी कोशिश करता था कि उनके जवाब हासिल करके रहे। सुकरात कुछ बड़ा हुआ तो उसे अपने वालिद का पेशा अपनाना था, लेकिन वो एक अच्छा संग तराश ना बन सका। इसकी वजह यह थी कि उसका हुनर पत्थरों को तराशना नहीं बल्कि लोगों के जहनों को तराशना था। वो दुकान पर आए ग्राहकों से लंबी लंबी गुफ्तगू करता और ऐसी गुफ्तगू करता कि लोग उसके शहर में गिरफ्तार हो जाते। सुकरात कुछ और बड़ा बड़ा हुआ तो उसकी बातों की वजह से उसके चर्चे दूर दूर तक फैलने लगे। लोगों को कोई बात समझ ना आती तो वो सुकरात के पास दौड़े आते और उसके सामने अपना सवाल रखते। अक्सर सुकरात उनके सवाल का जवाब देने के बजाय इस सवाल के इतने सवाल बनाता कि उन सवालों के जवाब देते देते उस शख्स को अपने सवाल का जवाब भी मिल जाता। सुकरात के बारे में मजीद गुफ्तगू करने से पहले सुकरात के शहर एथेंस का जिक्र ज़रूरी है। यूनान की शोहरत तो उस दौर में वैसे ही अपने आर्ट की वजह से दुनिया भर में फैल चुकी थी, लेकिन एथेंस यूनान के दीगर शहरों से इसलिए मुख्तलिफ था क्योंकि वहाँ पर जमहूरियत की इब्तदाई शक्ल मौजूद थी, जहाँ सिर्फ मर्द हजरात वोट कास्ट किया करते थे और इसके अलावा अहम फैसले भी वोटिंग के ज़रिए ही किए जाते थे। यूनान में उस दौर में सितारों और सैयारों को खुदा माना जाता था। खुदाओं पर तो सुकरात ने बचपन ही से सवाल उठाना शुरू कर दिए थे, लेकिन जवानी में उसने एथेंस की जमहूरियत पर भी सवाल उठाना शुरू कर दिए थे। सुकरात कहता था कि किसी भी चीज़ का फैसला करने के लिए उस चीज़ में महारत ज़रूरी है। फिर ये आम लोग जो कि किसी ख़ास फन में महारत नहीं रखते, इस बारे में फ़ैसला कैसे कर सकते हैं। ये बात एथेंस की अशराफिया को सख्त नागवार गुजरती थी, क्योंकि जमहूरियत एथेंस की वजह शोहरत थी और वो इस पर बहुत फ़ख्र करते थे। एक मरतबा जवान सुकरात अपने वालिद के साथ किसी मोहब्बत की तामीर में मसरूफ़ था तो शहर का मौज़िज़ सियासतदान पारक्लीस अपने साथ एक आदमी को सुकरात से मिलाने लाता है। ये शख्स एनेक्सागोरस था। एनेक्सागोरस दिहाइयों पर मुहित अपने मुशाहिदे से इस नतीजे पर पहुंचा था कि यूनान के लोग जिन सैयारों को खुदा मानकर पूछते हैं, ये कोई खुदा नहीं बल्कि पत्थर और धात के टुकड़े हैं। और उस वक्त बगैर किसी साइंसी आलात के एनेक्सागोरस ने यह तक बता दिया था कि चांद, जिसे यूनानी देवी मानते हैं, उसकी तो रोशनी भी अपनी नहीं है और ये चमकने के लिए सूरज का मोहताज है। सुकरात के पास पारक्लीस एनेक्सागोरस को
اس لیے لایا تھا کہ وہ سمجھتا تھا کہ ذہین سقراط انیکزاگورس کو اپنے دلائل سے جھوٹا ثابت کر دے گا۔ لیکن سقراط نے اس وقت جو جملے کہے اس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ سقراط نے کہا کہ میرے پاس اسے جھوٹا ثابت کرنے کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے اور اسے سچا ثابت کرنے کے لیے بھی کوئی دلیل موجود نہیں ہے، اس لیے میں ابھی کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکتا۔ سقراط کی یہ بات محبت کے پروہت کو ذرا برداشت نہ ہوئی اور اس نے سقراط پر خوب لعن طعن کی۔ انیکزاگورس پر خداؤں کے خلاف بات کرنے پر الحاد کا مقدمہ چلا، لیکن اس کی ذہانت کی وجہ سے بہت سے لوگ اسے پسند بھی کرنے لگے تھے۔ ووٹنگ ہوئی تو اس کے چاہنے والوں نے اسے بچا لیا، لیکن اسے شہر بدر کر دیا گیا۔ انیکزاگورس کی شہر بدری سے سقراط کو بہت افسوس ہوا کہ ایتھنز والوں نے ایک ذہین شخص کی قدر نہیں کی۔ انیکزاگورس کے علاوہ ایک اور شخص سقراط کی زندگی میں آیا جس نے اس کی زندگی پر بہت گہرا اثر ڈالا۔ یہ شخص یونان کے امیر کبیر خاندان کا فرزند اور بحری کمانڈر ایلسبائیڈس تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ جس طرح یونان کے دیگر لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں، سقراط بھی ویسے ہی اس سے متاثر ہو۔ یہ چاہت لیے ایلسبائیڈس سقراط کا شاگرد بن گیا۔ سقراط کے یونان میں بہت سے شاگرد تھے، لیکن یہ وہ شاگرد تھا جس نے سقراط کو زہر کے پیالے تک پہنچا دیا۔ ناظرین، یونان میں سقراط کے چاہنے والوں کے ساتھ ساتھ اس سے نفرت کرنے والوں کی بھی کوئی کمی نہیں تھی۔ پھر ہوا کچھ یوں کہ ایتھنز کی جانب سے جزیرہ سسلی میں ایک فوجی مشن بھیجا گیا جس کی کمانڈ ایلسبائیڈس کو سونپی گئی۔ یہ مشن بری طرح ناکام ہوا۔ ایتھنز کا تمام بحری بیڑا تباہ ہو گیا اور ساری فوج ماری گئی۔ ایلسبائیڈس ناکامی کی وجہ سے کبھی واپس نہیں آیا۔ وہ ایتھنز کے دشمن اسپارٹن کے ساتھ جا کر مل گیا اور ایتھنز میں غدار قرار پایا۔ اس واقعے سے کچھ عرصے بعد ہی اسپارٹن نے 27 سال سے جاری جنگ میں ایتھنز کو فیصلہ کن شکست دی، اور اس جنگ میں اسپارٹنز کے ساتھ سقراط کا شاگرد ایلسبائیڈس بھی موجود تھا۔ ایتھنز کی اشرافیہ جو سقراط سے نفرت کرتی تھی نے ناکامی کا سارا ملبہ سقراط پر ڈال دیا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ ایک تو سقراط نوجوانوں میں خداؤں کے خلاف زہر بھر رہا ہے جس کی وجہ سے خدا ان سے ناراض ہیں، اور دوسری بات یہ کہ سقراط کے شاگرد کے اسپارٹنز کے ساتھ ملنے کی وجہ سے ایتھنز کو ناکامی ہوئی ہے۔ غرض یہ کہ طرح طرح کے الزامات لگا کر سقراط کو سزا دینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ 500 افراد کی جوری نے سقراط کے خلاف مقدمہ سنا جس کا فیصلہ صرف ایک دن میں کیا جانا تھا۔ 3 گھنٹے کے وقت میں سقراط پر طرح طرح کے الزامات اور اس کے خلاف دلیلیں دی گئیں، اور اس کے بعد 3 گھنٹے کا ہی وقت سقراط کو دیا گیا اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے۔ لیکن سقراط نے ان 3 گھنٹوں میں اپنی صفائی پیش نہیں کی، بلکہ اس نے ان 3 گھنٹوں میں بھی ایتھنز کی اشرافیہ، ایتھنز کے سماجی نظام اور وہاں جو ناانصافیاں ہوتی تھیں ان کے خلاف بات کی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ 500 افراد کی جوری میں سے 280 افراد نے اسے مجرم قرار دیا اور سقراط کو سزائے موت دی۔ سقراط کو اپنے موت کے طریقے کا انتخاب خود کرنا تھا، تو اس نے ایتھنز کے سب سے تیز اثر کرنے والے زہر ہیملاک پی کر مرنے کا انتخاب کیا۔ سقراط کے پاس اس فیصلے کے بعد بھی بچنے کے بہت سے طریقے موجود تھے، جیسے کہ اپنی سزا کے خلاف درخواست کر کے جلا وطنی میں تبدیل کرانے کا آپشن بھی اس کے پاس موجود تھا۔ اس کے علاوہ سقراط کے شاگرد کرائٹو نے سقراط کو بھگانے کا پلان بھی بنایا، لیکن سقراط نے ان تمام طریقوں کو اپنانے سے صاف انکار کر دیا۔ سقراط کہتا تھا، مجھے سچ بولتے رہنا ہے اور اسی شہر میں رہ کر سچ بولنا ہے۔ اگر میں یہاں سچ نہیں بول پاؤں گا تو میں دنیا کے کسی بھی شہر میں جا کر سچ نہیں بول پاؤں گا، اور اگر اس شہر میں سچ بولنے کی سزا موت ہے تو مجھے یہ سزا قبول ہے۔ سقراط کے شاگرد بتاتے ہیں، جب سقراط نے زہر کا پیالہ منہ سے لگایا تو اس کے ہاتھوں میں ذرا بھی لرزش نہیں تھی۔ سقراط شان سے اپنے سچ کے لیے قربان ہوا، اسی لیے اسے سچ کا شہید عظیم بھی کہا جاتا ہے۔ سقراط تو مر گیا، لیکن آج 2500 سال بعد اس کی تعلیمات زندہ ہیں اور رہتی دنیا تک زندہ رہیں گی۔